बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखने सुनने वाला को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान चौधरी मुदस्सिर, देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बखरूश ऑफिशियल। नाज़रीन, खान ने जो फाइनल कॉल दी है, इस पे जो हुकूमत है उनके पेटों में मरोड़ उठ रहे हैं और वो तरह तरह की इल्जाम तराशियां कर रहे हैं और उनकी जो कोशिश है किसी तरीके से ये कॉल वापस हो जाए या इसे फ्लॉप किया जाए या ऐसा बयानिया बनाया जाए जो पीटीआई को नुकसान दे। अभी इनके जो रिसेंटली वो जो आया है इनके बेटे का, हुसैन नवाज का, वो जो बैंकरप्ट हुआ इंग्लैंड में, वो डिफॉल्टर हो गया है। तो मुझे खान का एक नारा याद आ रहा है जो कह रहा था कि गली गली में शोर है, नवाज शरीफ चोर है। उसने कहा ये नारा ऐसे नहीं है। उसने जो नारा लगाया था उसने कहा गली गली में चोर है, सारा टब्बर ही चोर है। तो ये बिल्कुल उसने ठीक कहा था। उसने जो पहले बात की थी वो बिल्कुल ठीक, वो बड़ा उसे शायद नजर आ जाता है या उसका एक विजन ऐसा है या उसकी एक सेंस ऐसी है कि उसे हर चीज का पता चल जाता है। वो इनके पास जो भी पेशीन कोई करता है वो ठीक करता है। जैसे उसने कहा कि जब मैं निकलूंगा तो ये इकट्ठे हो जाएगी, ये नूरा कुश्ती है, ये भी उसकी बिल्कुल 100% ठीक हुई। अभी ये जो पीडीएम 2 है, सारी जो हुकूमत है इसके इत्तेहादी है, ये सिर्फ एक ही बयानिया बना रहे हैं। इनकी कोशिश यही है किसी तरीके इस कॉल को वापस करवाया जाए, इसके खिलाफ बयानिया बनाया जाए या खान को जो इनकी 8 फरवरी के बाद से मोस्टली इनकी जो कोशिश रही है, बल्कि 9 मई से इनकी कोशिश यह है कि आर्मी को इनके खिलाफ किया जाए। जबकि खान का वाज़ेह पैगाम है कि यह आर्मी मेरी है, यह मुल्क मेरा है, आर्मी हमारी रेड लाइन है। लेकिन जितना ये बयानिया बना, मेरा दिल कर रहा है मैं आपको कुछ थोड़े से हकायक बता दूं ताकि आपको भी जहन नशीन रहे, आप इनका मुकाबला कर सके और आप इनको आईना दिखा सके। नाज़रीन, शुरू करते हैं। ये जो इमारतों को आग लगाई थी, ये किसने लगाई थी? ये पीपल्स पार्टी ने लगाई थी। फौज की ईंट से ईंट बचाने का बयान किसने दिया था? आसिफ अली जरदारी ने दिया था। साबिक आर्मी चीफ ज़ियाउल हक की कब्र पर जूते लहराकर इसके खिलाफ नारे किसने लगाए? पीपल्स पार्टी ने लगाए। मेमो स्कैंडल और मेमो गेट्स स्कैंडल किसने किया? पीपल्स पार्टी ने किया। जस्टिस सज्जाद अली शाह की अदालत सुप्रीम कोर्ट पर हमला किसने किया? नून लीग ने, जो आज हुकूमत में है। जस्टिस सज्जाद अली शाह अपनी जान किससे बचाकर अकबी दरवाजे, पिछले दरवाजे से भागा था? नून लीग से। नैब के दफ्तर पर पथराव किसने किया? मरियम नवाज और इसके साथ गए नून लीग के कारकुनान ने। कारगिल में हमारी फौज ने आपकी और मेरी पीठ में छुरा गोंपा। भारतीय वजीर आजम को यह बात किसने की थी? यह किसने कहा था? नवाज शरीफ साहब ने। पाकिस्तान पर बंबई हमलों का इल्जाम किसने लगाया? नवाज शरीफ ने। डॉन लीग स्कैंडल किसने किया? मरियम नवाज शरीफ, परवेज रशीद, तारक फातमी, यानी नून लीग ने किया ना। फौज हमारी हड्डियों से गोश्त नोच कर खा गई। फौज ने आज तक 1 इंच भी इलाका फतह न किया। 65 और 71 की जंगें हारी, यह बयान किसने दिया? अभिनंदन को गिरफ्तार करने के बाद आर्मी चीफ जनरल करमर जावेद बाजवा के माथे पर पसीना था और टांगे कांप रही थी, यह बयान किसने दिया? और वो भी कौमी असेंबली में, अय्याज सादिक साहब ने। यानी ये फौज के जनरल पाकिस्तान को खराब करें और ठीक करें नवाज शरीफ, यह बयान किसने दिया था? यह भी नून लीगियों ने दिया था, ख्वाजा आसिफ ने दिया था। फौज को खलाई मखलूक किसने कहा था? खुद नवाज शरीफ साहब ने कहा था। जनरल परवेज मुशर्रफ पर गद्दारी का मुकदमा किसने चलाया? नवाज शरीफ साहब ने। पाकिस्तान जर्नैल अपनी आईनी हद में क्यों नहीं रहते? ये मुल्क के ठेकेदार क्यों बनते हैं? यह बयान किसने दिया? यह भी मेरे महबूब कायद नवाज शरीफ ने दिया। फौज को, अभी ये बयान सुनिए, फौज को इसराइल के वजीफे पर पलने वाले जर्नैल किसने कहा? यह अल्लामा फजलुर रहमान साहब ने कहा। हम तुम्हारा वो हशर करेंगे जो हशर अफगानिस्तान में अमेरिकी फौज का किया, यह बयान किसने दिया? फजलुर रहमान साहब ने दिया। अगर मुझे नैब ने बुलाया तो पाकिस्तान भर से तमाम मदारस के तलबा मेरे साथ पेशी पर जाएंगे, यह किसने कहा? यह फजलुर रहमान ने। यह कितनी धमकियां दी है इन्होंने।
یہ کتنی غلیظ زبان استعمال فوج کے خلاف. چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے خلاف مہم کس نے چلائی؟ کون چلا رہا تھا؟ اور اس کے خلاف توہین آمیز پوسٹر کون لے کر سپریم کورٹ کے باہر کھڑا تھا؟ پوری پی ڈی ایم بالخصوص مریم نواز اور فضل الرحمان. سپریم کورٹ کے ججز جسٹس اعجاز الحسن، مزار علی نقوی صاحب اور الیکشن کا فیصلہ دینے والے ججز کے خلاف پوسٹر کس نے لگائے؟ ساری پی ڈی ایم. سپریم کورٹ کے باہر دھرنا دینے کون کون اکٹھے ہوئے تھے اور ریڈ زون کراس کر کے سپریم کورٹ کے خلاف کس نے نعرے لگائے اور گیٹ کس نے توڑے؟ پوری پی ڈی ایم نے. سابق چیف جسٹس ثاقب نثار اور آصف سعید کھوسہ کی کردار کشی کس نے کی؟ نون لیگ نے. جنرل فیض حمید کا کورٹ مارشل کروانا کس کی خواہش ہے؟ نون لیگ کی. یہ سب اکثر کے ادارے ہیں اور ان کے سربراہان یا ان اداروں کا حصہ تھے یا سب کچھ پی ٹی آئی نے تو نہیں کیا. یہ جو نئے نئے محب وطن ہوئے ہیں وہ اپنے ماضی اور حال پر نظر دوڑائے. جو لوگ آج پی ٹی آئی کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ خان کا شروع سے ایک ہی نعرہ ہے، یہ ملک بھی میرا ہے اور فوج بھی میری ہے، کیونکہ ایک طاقتور فوج ہی ہمارے ملک کی سلامتی کی ضامن ہے اور ہم اسی اصول پر کاربند رہ کر اپنی جد و جہد جاری رکھیں گے. یہ میں نے ماضی کا آئینہ دکھایا ان کو. یہ جو لوگ پروپیگنڈا کر رہے ہیں یہ پی ٹی آئی کے خلاف بول رہے ہیں. شعیب شہین صاحب نے کہا کہ فائنل کا ڈو اور ڈائی ہے، پورے پاکستان سے موبلائزیشن ہوگی، احتجاج کامیاب ہوگا. محمد علی خان صاحب نے بڑا زبردست بیان، انہوں نے کہا کہ پچھلی ایک دہائی سے عمران خان کے ساتھ ہر احتجاج میں شریک رہا ہوں. 2014 کے دھرنے سے پہلے ہم 25,000 کا قافلہ لے کر نارتھ وزیرستان گئے. 24 نومبر کو باقی پاکستان خالی ہوگا اور ساری عوام پاکستان اسلام آباد پہنچ جائے گی. کمال کا انہوں نے بیان دیا. اور صدر پنجاب حماد اظہر صاحب نے کہا ہے کہ عمران خان نے سب سے اہم کال دی ہے، اس دن بڑی تعداد میں نکاح ہمارے روشن مستقبل کی ضمانت ہے. یہ تو سارا ٹبر ہی چور ہے، انگلینڈ میں بھی ٹیکس چوری کر رہے ہیں. اور مریم نواز ایسی ہے کہ انہوں نے جو پینشن والے حضرات ہیں، جو سرکاری ملازم پینشن والے ہیں، ان کے ساتھ جو کیا انہوں نے، یہ بھی آپ کے سامنے ہے. انہوں نے کیسے ایک سیکنڈ میں اپنے خسارے کو سرپلس میں بدل دیا ہے. 160 ارب کا خسارہ تھا اور اس نے 200 ارب جو پینشن کا پڑا تھا وہ نکال کے ادھر لے آئے. 160 ان کا خسارہ پورا اور 40 ارب انہوں نے اپنا سرپلس دکھایا ہے. ان کی کارکردگی پھر بھی تمام سے گندی ہے اور یہ جو کر رہے ہیں یہ آپ کے سامنے انتہائی بیڈ گورننس ہے. یہ جو نجم سیٹھی نے بیان دیا تھا، جو میں نے آپ کو کہا ہے، یہ بھی اس نے قوم کو پکارا ہے، نوجوانوں کو پکارا ہے، اسٹوڈنٹس کو پکارا ہے کہ آپ کو نکلنا چاہیے. اتنا سر پٹا گیا ہے وہ بھی. لیکن آپ کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ کوئی بھی کام آپ نے غیر قانونی نہیں کرنا. جیسے خان نے کہا ہے احتجاج کرنا ہے لیکن قانون کے دائرے میں رہ کر. ڈو اینڈ ڈائی کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نے مرنا اور مار دینا ہے، ہرگز مطلب نہیں. ڈو اور ڈائی کا مطلب ہر صورت آپ نے نکلنا ہے. یہ آپ کے مستقبل کا سوال ہے، آپ کے بچوں کے مستقبل کا سوال ہے. آپ نے ہر صورت یہ کام کرنا ہے، نکلنا ہے اور بس نکلنا ہے. اور یہ جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں خان کی رہائی کے بارے میں، آپ نے ان کی باتوں میں نہیں آنا. خان کی رہائی صرف ایک ہی صورت میں ممکن ہے، جب آپ نکلیں گے. یہ جو ٹی وی شوز میں ٹاک شوز کر رہے ہیں یہ سب بکواس ہے، پروپیگنڈا ہے کہ خان آ گیا، خان سے خان ڈیل کرنے والا نہیں ہے. محمد علی خان صاحب نے اور پاکستان لیڈرشپ نے کہا کہ آپ ایسے کریں، مذاکرات کریں، جائے جیل میں خان سے مذاکرات کریں. خان ہی میں صرف روک سکتا ہے، یہ خان کا آرڈر ہے. اور تمام پی ٹی آئی قیادت بالخصوص این پی ایس ایم این، یہ گراس روٹ لیول سے آپ کو نکلنا پڑے گا. اور جیسی یہ تحریک کی تیاری کر رہے ہیں، موبلائز کر رہے ہیں، یہ ایک تاریخی جلسہ ہوگا، تاریخی مارچ ہوگا،
तरही धरना होगा। ये मैं आपको कह रहा हूं। अगर तो हुकूमत के आप मुंतजर है तो वो किसी भी सूरत खान को नहीं छोड़ेगी, ना मुज़ाकरात का, क्योंकि खान का पहला मुतालबा यही है, हमारा मैंडेट चोरी जो है वापस है। इसका मतलब है कि पीडीएम की जो हुकूमत है वो खत्म, और खान की हुकूमत ये कब चाहेंगे? ये अपनी आखिरी हद तक जाएंगे, खान के खिलाफ आखिरी हद तक जाएंगे। आपका कॉन्सेंट्रेट, आपका जो फोकस है वो सारा का सारा 24 को है। 24वें दिन कितने हैं? आप तैयार रहें, अपनी फैमिलीज को तैयार करें, अपने रिश्तेदारों को तैयार करें, अपने मोहल्लेदारों को तैयार करें, अपने गांव वालों को तैयार करें, अपने शहर वालों को तैयार करें, अपने रीजन लेवल पे तैयारी करें। आपको बड़ी, आपका मुकाबला है, आपके जो मध्य मुकाबला है, आपका जो खरीफ है वो बड़ा जबरदस्त स्ट्रांग है। उसके पास पूरी हुकूमती मशीनरी है, पूरी उसके पास पूरे वसाइल है। आपके पास वसाइल नहीं है। आपने अपनी मदद आपके तहत निकलना है, आपने अपने बच्चों के लिए निकलना है, आपने पाकिस्तान के लिए निकलना, आपने खान के लिए निकलना है। नाजरीन, अपनी दुआओं में पाकिस्तान और कश्मीर के मजलूम मुसलमानों को, कश्मीर और फलस्तीन के मजलूम मुसलमानों को याद रखें, और जितना हो सके उनके लिए कीजिएगा। नाज़रीन, अगले वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी पाइंदाबाद।